अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं नाइमा बट और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान फेसबुक लाइव। नाजरीन, इस वक्त हम बैठे हैं कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में, जहां पे PSL के सेकंड सीज़न का फाइनल हुआ था और पेशावर ज़िल्मी टीम यहां से चैंपियन बन के गई थी। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर स्पोर्ट्स रिपोर्टर फ्रॉम एक्सप्रेस न्यूज़ सर यूसुफ अंजुम, जिनसे हम बात करेंगे PSL के थर्ड सीज़न के बारे में। उनसे पूछेंगे कल के मैच के बारे में उनका क्या ख्याल है और PSL में आगे क्या होने जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपका? जी नाइमा, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? ठीक है सर, अल्लाह का शुक्र। सर ये बताइए, जो कल मैच हुआ उसके बारे में आपके क्या ख्यालात हैं? पेशावर ज़िल्मी इसी स्टेडियम से जीत के गया था और पहले मैच में ही हार गया, इसके बारे में आपके क्या ख्यालात? देखिए, जो पहला मैच ही कह सकते हैं कि PSL 3 का पहला ही अपसेट हुआ, जिसमें हमने देखा कि पेशावर ज़िल्मी जो लास्ट टाइम इसी ग्राउंड पर चैंपियन बनी थी, उसने अपना मैच वो जीत नहीं पाई। इसकी वजह यह है कि जो मुल्तान सुल्तान की टीम के जो पीछे दिमाग हैं, वसीम अकरम है, टॉम मोडी है, और ख़ास तौर पर मैं यहाँ तारीफ़ करूँगा कप्तान शोएब मलिक की, जिस तरह उन्होंने टीम को लीड किया और जिस तरह उन्होंने टॉस जीता और पहले बॉलिंग करने का फ़ैसला किया, तो ग्रासी विकेट पर मैं समझता हूँ कि 151 स्कोर इतना बड़ा स्कोर नहीं था और मुल्तान सुल्तान को चाहिए था कि ज़्यादा से ज़्यादा मज़ीद उनको कंटेन करने की कोशिश करती, लेकिन उन्होंने जिस तरह उन्होंने कम बैक किया, मुल्तान सुल्तान ने उनकी बैटिंग के उन्होंने अपना अंदाज़ अख्तियार किया, ख़ास तौर पर जिस तरह उनकी बल्लेबाजी में लेकर चले वो मैच, तो मैं समझता हूँ अच्छा आगाज़ है और एक अच्छी एंट्री थी मुल्तान सुल्तान की। और आई होप सो कि जिस तरह उन्होंने इसका आगाज़ किया है तो बाकी मैचेस में भी वो कंटिन्यू करेंगे अपनी परफॉर्मेंस को और अगले वाले मैचेस में भी वो यकीनी तौर पर अच्छा खेल पेश करने की कोशिश करेंगे। या दैट्स ट्रू। एक और बात मैं जानना चाहूँगी कि PSL से हमेशा हमारे पास टैलेंटेड एक यूथ के क्रिकेटर पाकिस्तानी जो हैं वो सामने निकल कर आए हैं। आपकी क्या उम्मीद है, तवक्कुआत हैं कि इस जो लीग से हैं, कि आप समझते हैं कि हमें ऐसे ही टैलेंटेड जो क्रिकेटर्स हैं मिलेंगे? देखिए नाइमा, ये पाकिस्तान क्रिकेट के लिए एक मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा ह्यूज प्लेटफॉर्म है, जिसकी वजह से नौजवानों को आगे आने का मौका मिल रहा है। लास्ट टाइम हमने देखा कि 2 सीज़न में फ़खर ज़मान यहाँ से सामने आया, हसन अली यहाँ से सामने आया, शादाब खान यहाँ से सामने आया। अब ये तीनों खिलाड़ी पाकिस्तान टीम का मेन हथियार बन चुके हैं, इनके बगैर पाकिस्तान की टीम मुकम्मल नहीं होती। तो मैं ये समझता हूँ कि PSL के 2 सीज़न कामयाब होने के बाद अभी PSL का तीसरा सीज़न भी कामयाब होगा और इससे यकीनी तौर पर हमें मज़ीद अच्छे खिलाड़ी यहाँ सामने आएंगे। T20 में ये होता है कि आपको बॉलर तो ज़्यादा इतने अच्छे नहीं मिल पाते, उसकी वजह से सिर्फ 4 ओवर्स उन्हें करवाना होती है, जिसमें उनको अपना सारा कुछ दिखाना का मौका थोड़ा सा टाइम होता है, जबकि बल्लेबाज के पास काफ़ी टाइम होता है कि वो उस अपने जारहाना स्ट्रोक ब्रेक से लोगों को दिल जीत सके, अपनी टीम को कामयाब करवा सके। इस PSL पर तमाम जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सेलेक्टर्स हैं उनकी नज़रें होती हैं, टीम मैनेजमेंट की नज़रें होती हैं कि कौन सा खिलाड़ी अच्छा होगा, किस तरह की कंडीशन वो परफॉर्म कर रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान क्रिकेट के लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, ख़ासतौर पर यंगस्टर के जो चाहते हैं कि पाकिस्तान टीम का हिस्सा बने, उन्हें चाहिए कि वो खुद को मनवाएं। जो लाहौर कलंदर के ट्रायल होते हैं, जो मुख्तलिफ टीमें यहाँ से अपने ट्रायल करवा रही हैं, पेशावर ज़िल्मी है, इस्लामाबाद के जो डोमेस्टिक मैचेस होते हैं, जो ट्रायल कराते हैं अपने मैचेस, तो वहाँ पर अपना आपको मनवाएं। उसके बाद उनके लिए बड़ा अच्छा मौका PSL में खुद को मनवा कर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करें। बिल्कुल। सर, एक और बात, अब जो नेक्स्ट मैच होने जा रहा है उसके बारे में आप क्या समझते हैं? किस प्लेयर से थोड़ी सी आप समझते हैं ओके ये जो प्लेयर है ना ये बहुत अच्छी कारकर्दगी दिखाएगा, इसके बारे में आपके क्या ख्यालात हैं? देखिए नाइमा, इसमें जो पहले से हमारा आइडिया था कि जो गैर मुल्की खिलाड़ी हैं वो ज़्यादा इसमें अच्छा परफॉर्म करेंगे। डैरन समी ने PSL 2 का सीज़न जीता, उन्होंने यहाँ पर इसी ग्राउंड पर अपने बेहतरीन बल्लेबाजी भी की, बॉलिंग भी की और यहाँ से ट्रॉफी लेकर गए। तो इस तरह बहुत सी तवक्कुआत हैं कि जिस तरह ब्रैंडन मकल्लम है लाहौर कलंदर के, इस तरह वो चाहते हैं कि पाकिस्तान में गैर मुल्की खिलाड़ियों के साथ साथ जो पाकिस्तानी अपना टैलेंट है वो भी इसको परफॉर्म करने का मौका मिल रहा है। तो गैर मुल्की खिलाड़ी तकरीबन 24 से ज़्यादा यहाँ पर मौजूद। इसके अलावा जो ज़्यादा अक्सरियत वो पाकिस्तानी खिलाड़ियों की है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अफसोस ये होता है कि यहाँ पर जो PSL का हिस्सा लोग खिलाड़ी बने हुए हैं उसमें से ज़्यादा अक्सरियत जो है वो रिटायर्ड खिलाड़ियों की है। तो बेहतर हो कि अगर जो करंट टीमों के प्लेयर्स हैं वो यहाँ पर आकर खेलें और PSL का हिस्सा बने। इससे हमारे नौजवान खिलाड़ियों को भी सीखने का मौका मिलेगा, लोगों को भी अच्छी क्रिकेट देखने को मिलेगी और काफ़ी हंगामा होगा लोगों में। जो ज़ाहिर पहले कहने को तो हम कहते हैं कि जो हॉकी हमारा कौमी खेल है, लेकिन क्रिकेट आजकल मैं समझता हूँ को अवामी खेल बन चुका है। जहाँ देखो क्रिकेट का बुखार है, लोग मैचेस देख रहे हैं, यहाँ पर ये जो खेलने वालों की तादाद है क्रिकेट की वो दुगना हो जाती है इन दिनों में। तो यकीनन इससे पाकिस्तान क्रिकेट को आगे चलकर बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। बिल्कुल सर, आपने बहुत ये बेहतरीन बात की। कहने को तो वाकई हमारा कौमी खेल हॉकी है, मगर जब क्रिकेट की बात आती है ना तो लड़कियां, लड़के, बूढ़े, बच्चे हर कोई पागल हो जाते हैं। नमाजें खुल जाती हैं, दुआएं स्टार्ट हो जाती हैं, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ है हमारे लिए, एंटरटेनमेंट और एक मेले का माहौल बन जाता है। सर, एक और बात पूछूंगी,
یہ جو اس دفعہ کراچی میں ہونے جا رہے ہیں میچز، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جو فائنل ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کو لگتا ہے اس سے کوئی پازیٹیو میسج جائے گا سب کو؟ دیکھیں نائمہ، یہ تیسرا سیزن ہے جو ہم یو اے میں کھیلنے پر مجبور ہیں. ایک سیزن کے جو میچز یہ لاہور قلندر نے یہاں پر میچز ہوئے تھے فائنل یہاں پر دوسرے سیزن کا. تو اب اصل مقصد تو پاکستان کرکٹ کو یہاں پر واپس لانا ہے. 2009 کے بعد سری لنکا جب ٹیم پر اٹیک ہوا تو ہم سے وہ جو میدان تھے یہاں کے وہ غیر آباد ہو گئے تھے. پاکستان کرکٹ بورڈ کوشش کر رہا ہے کہ یہاں پر غیر ملکی ٹیمیں آنا شروع ہوں، اور پی ایس ایل میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ایک بڑا اچھا پلیٹ فارم ثابت ہوگا. لاسٹ ٹائم ہم نے ایک میچ یہاں پر کھیلا، فائنل ہوا. اس بار 3 میچز پاکستان میں ہونے جا رہے ہیں. 20 اور 21 مارچ کو اسی اسٹیڈیم میں، قذافی اسٹیڈیم میں 2 پلے آف میچز ہوں گے، جن کے بعد جو جیتے گی ان میں سے وہ دونوں ٹیمیں کراچی میں 25 مارچ کو فائنل کھیلیں گی. کراچی کے لوگوں کو بھی بڑا تھا کہ یہ جتنے بھی میچز ہو رہے ہیں پاکستان میں یہ لاہور میں صرف ہو رہے ہیں، تو ہمارا بھی حق ہے کہ یہاں کے لوگ بھی آ کر میچز دیکھیں. تو وہاں پر جو نیشنل اسٹیڈیم اس کی تعمیر بھی جاری ہے اور اس پہ کافی پیسے بھی لگائے جا رہے ہیں. سیکیورٹی کا ایشوز ہے، اس کے حوالے سے پچھلے دنوں یہاں پر آئی سی سی کی ٹیم بھی آئی تھی، ان کا جو وفد نے وہاں پر معائنہ کیا اور سیکیورٹی کے اوپر اطمینان کا اظہار کیا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آہستہ آہستہ اب انٹرنیشنل کرکٹ کے لیے دروازے کھلیں گے اور ایک دن پی ایس ایل کے ذریعے ہم دیکھنے میں کامیاب ہوں گے. یہاں پر ٹیسٹ میچز بھی ہوں گے اور دوبارہ پاکستان میں پھر وہ ہلا گلا اور رونقیں لگیں گی. نوجوانوں کو اپنے ہی ملک میں کھیلنے کا موقع ملے گا اور نوجوانوں کو ان سے سیکھنے کا موقع بھی ملے گا. اس وقت پاکستان کی ٹیم کے زیادہ تر جو کھلاڑی ہیں، تقریباً 12 سے 13 کھلاڑی ایسے ہیں جو آج تک ان گراؤنڈ پر اپنے ہوم کراؤڈ کے سامنے نہیں کھیلے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر انٹرنیشنل ٹیمیں آنے سے کترا رہی ہیں. تو پی سی بی کوشش کر رہا ہے، آئی سی سی بھی کوشش کر رہا ہے کہ ورلڈ 11 بھی یہاں پر آئی تھی ان کے تعاون کی وجہ سے. اس بار بھی امید ہے کہ پی ایس ایل کے بعد اب 29 اور 30 مارچ کو اور 1 اپریل کو یہاں پر ویسٹ انڈیز کی ٹیم بھی یہاں پر یہ قذافی اسٹیڈیم میچز کھیلنے آئے گی. تو اس طرح ایک پلیٹ فارم راستہ کھلا ہے. جس طرح میچز ہوتے جائیں گے تو یہاں پر یقینی طور پر پاکستان میں دوبارہ کرکٹ بھی بحال ہوگی. یہ انتہائی خوبصورت بات ہے، کیونکہ کھیل ایک ایسی چیز ہے جو انٹرنیشنل مارکیٹ کو کھولتی ہے. آپ کے ٹورزم اور ان سب چیزوں پہ فائدہ ہوتا ہے. جو ایک دوستی ہے انٹرنیشنل فارن پالیسی میں افیکٹ پڑتا ہے، اور سب چیزوں کا جو آ کے پاکستان کے ریلیشنز ہیں دوسرے ملکوں کے ساتھ بہت بہتر ہوتے ہیں. آئی تھنک یہ ایک بہت اچھی مثال قائم کرنے جا رہے ہیں ہم، اور میں تو بہت پازیٹیو ہوں اور مجھے امید ہے کہ ناظرین جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں وہ بھی اس وقت بہت پازیٹیو ہیں. سر، کوئی لاسٹ چیز جو آپ کہنا چاہیں گے پاکستانی یوتھ کو اور پاکستانی لوگوں کو کہ ہمیں کس چیز کی امید کرنی چاہیے اب نیکسٹ میچز سے یا پھر اس قسم کے آنے والے نیکسٹ ٹورنامنٹ سے؟ دیکھیں، ہار جیت ہوتی ہے کھیل میں. جب 2 ٹیمیں کھیلتی ہیں، ایک نے ہارنا ایک نے جیتتا ہے. اس کو دل پر نہیں لگانا چاہیے کہ اگر آپ کی ٹیم فیوریٹ ٹیم پشاور زلمی ہے، اگر وہ ہار گئی تو آپ اس کے کھلاڑیوں کو برا بلا کہنا شروع کر دیں، جوئے کے الزامات لگانا شروع کر دیں. تو اس کو بھی پازیٹیو رہنا چاہیے. اس کو ایک اچھا میسج کے طور پر لینا چاہیے کہ چلیں ٹھیک ہے، دونوں ٹیموں نے اچھا مقابلہ کیا. اس طرح سے یہ ہوگا کہ پی ایس ایل کی حوصلہ افزائی ہوگی اور ہمارے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی ہوگی. کیونکہ جب بھی ہم کھلاڑیوں سے ملتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں جب ٹیم ہارتی ہے تو پاکستان پر یوں پہ ہم پہ جیسے ہم پاکستانی نہیں ہوتے. ہم اپنے کوشش کرتے ہیں کہ اچھا کھیل پیش کریں. کبھی ہارتے ہیں کبھی جیتے ہیں، یہ جیت کا حصہ ہے کھیل کا. تو اس چیز کو ہمیں پازیٹیو لینا چاہیے اور کھیل کو کھیل سمجھ کر ہی دیکھنے میں ہمیں زیادہ فائدہ ہوگا. بہت شکریہ سر آپ کا ہم سے بات کرنے کا. آئی تھنک یہ بہت اچھا میسج ہے. اگر پشاور زلمی ہار گئی ہے اور کل کو کوئی اور جیت رہا ہے اور ہو سکتا ہے پشاور زلمی جیت جائے، ہم سب کو مل کے اکٹھے سب کو سپورٹ کرنا چاہیے. یہ نیا ٹیلنٹ ہے اور یوتھ جو ہے پاکستان کا مین حصہ ہے. اٹ از کمپوزڈ آف لاٹ آف بگ پرسنٹیج آف پاکستان. تو ہمیں اس چیز کو دیکھنا چاہیے، ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا چاہیے اور ایسے کھیلوں کو پروموٹ کرنا چاہیے. اس پازیٹیو میسج کے ساتھ میں آپ سب سے اجازت چاہوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. نیکسٹ ٹائم ہم پھر آپ سے ملاقات کریں گے کسی اور کے ساتھ. تھینک یو، بائے.